सआदत उद्दारैन पढ़े, फिर सलाती अला सय्यिदिल कौनैन। हसन इस्माइल नभानी अलैहिर्रहमा क्या लिखते हैं, ज़ीनतुल महाब नुज़रतुल मजालिस पढ़े, सय्यदी अब्दुर रहमान क्या फरमाते हैं, शाफी हैं, आप फरमाते हैं सुनो हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम कलीमुल्लाह। जरा ऊंची तो को यार, अल्लाह के कलीम है। अल्लाह ने फरमाया प्यारे मूसा सुनो, हमने आपको 10,000 कान सारे लोगों से ज्यादा देकर 10,000 गुना समाज की ताकत ज्यादा दी जिससे आपने मेरा कलाम सुना। मैं 10,000 जबानें सारी दुनिया से ज्यादा दी है, 10 गुना ज्यादा ताकत दी है बोलने की जिससे आपने मेरे साथ बात की है। मैं पर सुन लो, तुम मेरे महबूब अभी भी नहीं हुए, तुम मेरे महबूब अभी भी नहीं। बोला फिर महबूब हूँ तो कैसे हूँ? फरमाया अगर चाहते हो मूसा कि तुम मेरा महबूब हो जाओ, बोला चाहता हूँ। फरमाया फिर ऐसा करो, तुम कसरत से मेरे महबूब मोहम्मद मुस्तफा पर दुरूद और सलाम पढ़ो, मैं अपना महबूब बना लूंगा। मैं तुझे अपना महबूब बना दूंगा। इड्डी टिल्ली सुभान अल्लाह, हाथ उठा कर को सुभान अल्लाह। हाँ, ना तो मैं हुजूर दे इश्क दे विच ठंडा होना ते ना तानू होन देना को सुभान अल्लाह। खुदा की कसम किबला शाह जी बात इधर ही नहीं खत्म होती, आगे सुने एक रिवायत के अंदर नुज़ातुल मुजालिस में भी मौजूद, सआदतुद दारैन में भी मौजूद। अब क्या फरमाते, मैं दोनों रिवायतों को इकट्ठी कर सुना दूं आपको। आप फरमाते राबी कहते हैं हज़रत मूसा पाक की तरफ अल्लाह ने वही भेजी को सुभान अल्लाह। मैं प्यारे मूसा कलीम हो, बात हो रहे हैं, महबूब हो रहे, गल सारी ये जो सबको नबियों को नबूवत मिली तो सरकार के सदके से, रसूलों को रिसालत मिली तो सरकार के सदके से, सहाबा को सहाबियत अहले बैत ताहरे पाक को जो हुजूर की करामत मिली तो वो सरकार के सदके से, वो से पाक को गौसियत मिली तो सरकार के नालैन के सदके से, दाता हुजूर दाता बने तो वो भी सरकार के सदके से, बाबा फरीद बने तो वो भी सरकार के सदके से, अरे मेरे आका मौला नौशा गंज बख्श बने तो वो भी सरकार के सदके से, पीर जमात अली शाह साहिब जमात अली शाह बने तो वो भी सरकार के सदके से, खुदा की कसम इलियास कादरी अमीर अहले सुन्नत बने तो सरकार के सदके से, खादिम हुसैन रिजवी अमीरुल मुजाहिदीन बने तो सरकार के सदके। ऊंची या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या अली, ये गल सारी सरकार के सदके से है। खुदा की कसम सुनो, अब हजरत मूसा को राबी लिखते हैं अल्लाह ने वही भेजी। फरमाया अल्लाह ने कलाम किया मूसा पाक से, फरमाया ऐ प्यारे मूसा सुनो, तुम अगर चाहते हो कि मैं तेरे इतना करीब हो जाऊं जैसे तेरा सुनना तेरे कान के करीब है, यार उच्ची ते कहो ना सुनो। एक बात आपको अर्ज करता हूं, इस रवायत को सुनाने से पहले इसे जरा तवज्जो से समझ, गाल सारी उन लोगों को कहता हूँ अब तुम सुनो, पढ़ो ज़ीनतुल महाफिल नुज़ातुल मजालिस तो पढ़ो हसन इस्माइल नबहानी अलैहिर्रहमा की सआदतुद दारैन। आप फरमाते हैं रब ने फरमाया प्यारे मूसा, आपने अर्ज़ की बोला मैं चाहता हूँ, फरमाया प्यारे मूसा सुनो, फिर अगर चाहते हो कि मैं तेरे इतना करीब हो जाऊं कि जैसे सुनना कान के करीब, देखना आँख के करीब है, तेरी रूह तेरे जिस्म के करीब, तेरे वस्वसे तेरे दिल के करीब है, तो सुनो मैं तेरे इतना करीब हो जाऊंगा, लेकिन इतना कुर्ब पाने के लिए तुझे एक काम करना पड़ेगा। बोला क्या है? फरमाया प्यारे मूसा मेरे महबूब पर तुम कसरत से दुरूद और सलाम पढ़ो, मैं तुझे इतना अपने करीब कर लूंगा, मैं तेरे इतना करीब हो जाऊंगा। फरमाया प्यारे मूसा तुम चाहते हो कि तुझे प्यास ना लगे, क़यामत का दिन होगा, सब अल्लाह तश करते होंगे, किसी की जुबान निकलेगी तो उसके सीने तक आएगी, किसी की घुटनों तक, किसी की जमीन को लगेगी, लोग प्यास से मारे होंगे, अल्लाह तश करेंगे, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा उस क़यामत के दिन। तुम चाहते हो कि तुझे प्यास ना लगे? मौला मैं चाहता हूँ कि क़यामत के दिन मुझे प्यास ना लगे, तो तुम भी वजीफा सुन लो। खुदा की कसम मालिक ने फरमाया मैं तुझे इतना अपने करीब कर लूंगा, मैं भी तेरे करीब हो जाऊंगा। अगर तुम चाहते हो कि दिन क़यामत का हो, मैं तुझे बताता हूँ कि अगर तू चाहे कि तुझे प्यास ना लगे तो फिर मेरे महबूब पर दुनिया में रहते हुए कसरत से दुरूद और सलाम पढ़ो। जब तुम मेरे यार मोहम्मद मुस्तफा पर कसरत से दुरूद और सलाम पढ़ोगे, मैं तेरे करीब ही हो जाऊंगा, तुझे प्यास भी नहीं लगने दूंगा। या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह।
یا یا گل ساری آج لوگ کہتے ہیں بات جنت کی ہے، میں کہ جنت دی کوئی نہیں. سبحان اللہ. کسی کو حوروں سے محبت ہے، کسی کو غلمان کی چاہت، اور کوئی پیار کرتا ہے اپنی نمازوں سے. میں نے کہا یہ سب ہیں پر یہ سبب سے ہیں. ہم تو ان سے محبت کرتے ہیں جن کے سبب سے ہیں. یہ ہم تو ان سے محبت کرتے ہیں کہ جن کے غلام کے پیچھے پیچھے حوریں دوڑتی ہیں. ہاں جی. ارے اس میاں اس جنت کی بات کرتے ہیں. ایک بزرگ تھے نا، تو وہ اللہ اللہ بہت زیادہ کرنے والے لوگ جو کہتے ہیں گال صرف اللہ دی ہے. میں کہا گال ساری ہو گیا ٹولہ. جا کر ایک بزرگ تھے فقیر درویش، عرض کرنے لگے حضور آپ نماز پڑھیں. وہ درویش فقیر بیٹھے تھے. آپ کو جنت ملے گی، آپ نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، جنت ملے گی، جنت میں حوریں ہوں گی، آنکھیں بڑی موٹی ہیں. میں کس کی بات کرتے ہو حضور؟ جنت ایسی ایسی. تھوڑی دیر خاموش رہو. میں اچھا تم اس جنت کی بات کرتے ہو جو میرے مصطفیٰ کے غلاموں کے قدموں کے نیچے ہوگی؟ اونچی تے کوئی یار سبحان اللہ. ہاتھ اٹھا کر کہو سبحان اللہ. اللہ آپ کو برکتیں عطا فرمائے. جس کا ہاتھ سرکار کی محبت میں اٹھ جاتا ہے نا، وہ بندہ بھی اللہ کی بارگاہ میں اٹھ ہی جاتا ہے. خدا کی قسم بڑے بڑے ملائکہ سے بھی وہ افضل ہو جاتا ہے. یہ تو پوچھو نا صدیق اکبر سے کہ فرشتوں کے بھی امام بنے ہیں. آئے ہائے خدا کی قسم قربان جاؤں. بات پر یہیں ختم نہیں ہوتی. اب آگے سنو. گو سبحان اللہ. آل رسول سبحان اللہ. میں کہتا ہوں آج لوگ حضور کی شان سن کر پریشان ہو جاتے ہیں. میرا حوالہ غلط ہو جو چور کی سزا میری سزا. کو سبحان اللہ. سعادت الدارین نہیں پڑھ رہا ہوں. حوالہ بھی دلیل بھی قوی ہے. سیدی اسماعیل نبھانی لے رحمہ بہت بڑے امام گزرے ہیں. آپ کیا فرماتے ہیں؟ آج لوگ آج کہتے ہیں نا سرکار کو کر نہیں سکتے. میں نے کہا ان پر درود تو پڑھو تجھے پتہ چل جائے گا کیا کر سکتے ہیں. خدا کی ذات کی قسم. اور حضور کے اصحاب کی محبت ہمارا ایمان، اہل بیت طاہر پاک کی محبت ہمارا ایمان، آل پاک کی محبت، اولیاء کی محبت ہمارا ایمان. آج لوگوں کو پتہ نہیں، کہتے ہیں حضور تب ہوئے جب مدینہ میں. میں کہ نا حضور تو پتہ نہیں کب سے ہیں. اچھا ایک بات بتاؤ، حضور تو حضور ہیں. میں آل پاک کی بھی بات سناتا ہوں خدا کی قسم. اب کیا فرماتے ہیں راوی؟ آل موجود تھی اس وقت تو تبھی تو رب درود پڑھا تھا. جب درود پڑھتے ہو نا ساتھ آل پاک پر بھی پڑھا کرو. حضور بڑے خوش ہوتے ہیں. سیدنا شیخ سعدی رحمت اللہ تعالی علیہ، حضور نے کیا فرمایا؟ صلو علیہ، اونچی تے کو ذرا، صلو علیہ وآلہ. اب سنو، یہ حضرت شیخ سعدی کو تو حضور نے فرمایا ہے نا، اللہ کس کو فرماتا ہے؟ اب راوی لکھتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام شاہ جی قبلہ، آپ سرکار فرعون کا لشکر پیچھے، مالک سے عرض کی، مالک نے فرمایا پیارے آپ تشریف لے جائیں، دریا عبور کریں. یہ آپ کا کیا بگاڑ سکے گا؟ اب حکم ہوا مالک کا، اب چلتے جا رہے ہیں، آگے دریا آ گیا. جب دریا آیا نا آگے، تو آپ نے عرض کی مولا آگے رستہ نہیں ہے، دریا ہے. تو مالک نے فرمایا پیارے موسیٰ اپنا عصا تو دریا پر مارو، رستہ بن ہی جائے گا. اونچی کو ذرا سبحان اللہ. اب راوی کیا لکھتے ہیں؟ کہتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ نبینا وہ علیہ السلام، وہ لوگ سنیں جو کہتے ہیں بات سرکار کی نہیں ہے. اب ان کو بتاتا ہوں، میرے آقا و مولا حضرت اسماعیل نبھانی علیہ رحمہ کیا روایت کرتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام نے اپنا عصا مبارک پکڑا، دریا پر مارا، رستہ نہیں بنا. دریا نہیں پھٹا، رستہ نہیں بنا. آپ نے دوسری مرتبہ مارا، پھر نہیں بنا. تیسری مرتبہ مارا، پھر نہ بنا. 5 مرتبہ، 8 مرتبہ، 10 مرتبہ آپ نے اپنا مبارک عصا دریا پر مارا، رستہ نہیں بنا. جب رستہ نہیں بنا تو اللہ کی بارگاہ میں عرض کی مولا میں 10 بار مار چکا، رستہ نہیں بن رہا. وہی آئی، فرمایا پیارے موسیٰ آپ چاہتے ہو کہ آپ عصا مارے، دریا پھٹے، رستہ بن جائے، آپ گزر بھی جائیں، اس کا لشکر تباہ ہو جائے؟ مولا چاہتا ہوں ماں پھر ایسا کرو، پہلے میرے یار پر، محبوب پر، محمد مصطفیٰ پر اور ان کی آل پر درود و سلام پڑھو. جب تم میرے محبوب پر اور ان کی آل پر درود و سلام پڑھو گے، پھر عصا مارو گے، ارے دریا پھٹ بھی جائے گا، رستہ بن بھی جائے گا اور تم گزر جاؤ گے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر،
की, हक जारी। नाराए हैदरी। यार अब सुनो, कहाँ है हजरत मूसा? कलीमुल्लाह है, इतनी मोहब्बत करता है अल्लाह अपने महबूब से और उनकी आल से और उनके साहब का आल में आपको सुभान अल्लाह। आज कल योम सईना सिद्दीक़ अकबर आने वाले हैं, जमादी उस्तानी है ना को सुभान अल्लाह। हमारे लिए तो ये भी ईद का महीना है। अब वो दूसरे बोलेंगे ऊंची को अल्लाह, वो बोलेंगे लो जी नवी ईद काट दी। मैं कह नवी नहीं, ये ईद फरिश्ते भी मनाते। मैं क्या बताऊं, अब ये तो वो ही जाने ना जिसको खबर है। अब किसी को ये ईद वो है खुदा की कसम जिस पर औलिया फख्र करते हैं। और खुदा की कसम सईना सिद्दीक़ अकबर का उर्स मनाया करो। कोई वली कोई सहाबी भी सईना सिद्दीक़ अकबर से अफजल नहीं है। उनकी को सुभान अल्लाह। वो पहला नंबर जो कह रहे थे ना, ये ऐसे ही नहीं, ये सरकार ने दिया है। हाँ, मैं आपको दुरूद व सलाम पढ़ने की, और वो भी सुन लो। आज हम सुन्नियों पर एतराज किया जाता है जी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, ये पढ़ते हैं जी शिरक करते हो। मैंने कहा खुदा का नाम लो, तुझे कौन सी शिरक का डर पड़ गया? शिरक की तारीफ तो तुझे आती नहीं है। इसमें क्या है? शिरक क्या है? अल्लाह की ज़ात अक़दस की, उसकी सिफात और ज़ात में किसी को उसका साथी बनाना, साजी बनाना, वो शख्स होगा मुशरिक। इसमें किबला दो वाली बात ही कहाँ है? अब अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, चलो जी फतवा लिख दिया जी, काफिर हो गए। कैसे? मैंने कहा मैं बताऊं, ये तो अंबिया ने पढ़ा। खुदा की कसम दलील देकर जाऊंगा, मैं भी आले नबी औलादे अली हूँ। बच्चों साढ़े बड़े ते मैदान चो भजे कोई नहीं, असी हुसैनी हैं, हम हैं अली वाले, खुदा की जात की कसम। आज लोग तो बातें करते हैं हम ही अली वाले हैं। सुनियो, हम अली वाले हैं। कहने से अली वाला नहीं होता, जिसे अली खुद के वो अली वाला होता है। और इस पर तो मैं आने लगा हूँ आपको सईना सिद्दीक़ अकबर की शान, सरकार की शान के साथ साथ सुनाऊंगा। मुकाम देखो कितना। अब पहले वो मैं दे दूं जो लोग कहते हैं ये जी मौलाना सरदार अहमद साहब ने शुरू किया, इमाम अहमद रजा खान बरेलवी ने शुरू किया, ये तो है ही नहीं, इन्होंने निकाला। सुनो, मुकाशफतुल कुलूब, इमाम मोहम्मद गजाली अलैहि रहमतुल्लाहि अलवाली 100 साल पहले गए, 200 साल पहले नहीं, सदियां बीत गई। ये वो है जिसे सारे इमाम मानते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह पढ़ना जायज नहीं। सुनो इमाम गजाली क्या कहते हैं? कहते हैं कि हजरत मूसा की तरफ अल्लाह ने वही फरमाई। सुभान अल्लाह। हजरत मूसा नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ वही, ये बार बार रब वही भेजता है। इससे बंदा ये ना समझे एक मर्तबा महबूब है, नहीं, महबूबियत में भी दर्जे हैं। जब भी वही आती थी तो अल्लाह के और महबूब बनते जा रहे थे। लेकिन ये बात सुन लो, महबूब मुतलक बस मेरे मुस्तफ़ा है। अब जो भी महबूब होगा वो हुजूर के सदके से ही महबूब होगा। सबसे बड़े महबूब हकीकत में मेरे मुस्तफ़ा है खुदा के। अब आप फरमाते हैं अल्लाह ने वही फरमाया, प्यारे मूसा आपको मकाम बढ़ा दिया, मर्तबा बढ़ा दिया है। आप चाहते हो कि मैं आपको अपना महबूब बना लूं? अर्ज़ की मौला चाहता हूँ। मैं सुनो, तुम चाहते हो कि मैं तुझे अपना महबूब बना लूं तो कसरत से मेरे यार पर दुरूद और सलाम पढ़ो। खुदा की जात की कसम मुकाशफतुल कुलूब उठाओ, उसमें ये लफ्ज़ मौजूद है। अल्लाह ने फरमाया कसरत से पढ़ो। और पढ़ना कैसे है? पढ़ो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, ये अल्फाज मौजूद है। ऊंची देखो आना सुभान अल्लाह, ऊंची को सुभान अल्लाह। और अल्लाह की जात की कसम, आप वो मेरे आका और सीरत हलविया पढ़े, सईना अली बिन बुरहान हलवी अलैहि रहमा की, उन्होंने फरमाया हुआ है। अब क्या लिखते हैं? कहते हैं हुजूर जब मेरे आका हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हाजत मुबारक के लिए, हाजत हाँ हुजूर का पखाना मुबारक भी मुअत्तर है, मुताहर है, पाक है, मुनव्वर है। हुजूर के बोल मुबारक भी मुबारक, मुअत्तर, मुताहर, मुअंबर, मुनव्वर। सुभान अल्लाह। तो गाल सारी सरकार की। खुदा की कसम सरकार की शान तो किसी को समझ भी ना आई, कोई भी नहीं समझा। सईना सिद्दीक़ अकबर इनसे अफजल कोई है अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के बाद? कोई नहीं, को सुभान कोई भी नहीं। सबसे अफजल बाद अंबिया किराम अलैहिस्सलाम बिला तहकीक कौन है? अबू बकर, सईना सिद्दीक़, सारे बोलो ना, सईना सिद्दीक़ अकबर। हुजूर ने फरमाया अबू बकर सुनो,
فرمایا تم بھی میری حقیقت کو نہیں جانتے, تم بھی میری حقیقت کو نہیں جانتے. فرمایا میری حقیقت کو میرے خدا کے سوا کوئی جان ہی نہیں سکتا. گل ساری سرکار دی ہے. یہ رب خود فرماتا ہے مہو میں تجھے نہ پیدا فرماتا تو کچھ بھی پیدا نہ فرماتا. اب سنیں, اب حضرت موسیٰ پاک کے صلاۃ والسلام تو سنو. سیدنا علی بن برہان حلوی کیا فرماتے, فرماتے حضور جب حاجت کے لیے تشریف لے جاتے تو دور دراز تک چلے جاتے جہاں کسی کی نظر نہ آتی. حضور جہاں جب باہر چلے جاتے ہیں نا تو جس پتھر کے قریب سے گزرتے وہ پتھر جھوم کر پڑا کرتا تھا الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ. آج سنیوں پر بچے سنیہ دا عقیدہ ہوئے جڑا قرآن اور حدیث تو مکمل ثابت ہے. کو سبحان اللہ. ایک عقیدہ بھی اہل سنت کا ایسا ثابت نہیں ہے جو قرآن و حدیث سے ثابت نہ ہو. گل ساری اور ہوئے بھی کیویں نہ. خود سرکار نے فرمایا ہونے 73 ہے پر 73 چو ایک ہی وہ اہل سنت ہے اور وہ اہل درود و سلام کے حوالے سے میں آپ کو عرض کر دوں. امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ سے کسی نے عرض کی, آپ نے یہ روایت پاک بیان کی, عرض کی حضور آپ نے فرمایا نا میرے نانا نے فرمایا, میرے نانا نے فرمایا میری امت کے بنی اسرائیل کے 72 بنے تھے فرقے, میری امت کے 73 ہوں گے, میں 73 میں سے ایک جنتی ہو کر وہ اہل سنت ہے. سنیے اس چیز راحت چک کے اللہ برکت عطا فرمائے. آپ کیا فرماتے ہیں, فرماتے ہیں آپ کے جو غلام بیٹھے تھے نا مریدین محبین, انہوں نے عرض کی حضور یوں تو سارے لوگ سنی, ہر بندے ہی اپنے آپ کو سنی کہے گا, حدیثوں حضور کی پڑھ لی, سنیوں کی پہچان بھی تو بتائے نا. اونچی کو سبحان اللہ. آپ نے فرمایا لوگوں سنو, جو صحیح سنی ہوگا اس کی پہچان یہ ہے کہ وہ سارے فرقوں سے بڑھ کر میرے نانا پر درود و سلام پڑھتا ہوگا. اب سنی کا وظیفہ پیر صاحب کی خدمت میں جب لوگ شادی آتے ہوں گے, قبلہ بادشاہ آتے ہیں وظیفہ بتائیں, شادی پریشانی نہیں جاتی, شاہ صاحب کہتے ہیں درود و سلام پڑھو. ارے قرآن پڑھنا ہے تو پہلے درود و سلام, اذان پڑھنی ہے تو پہلے بھی درود و سلام, بعد میں بھی درود و سلام. تم تو اس کو شرک کہتے ہو, تم کو اس کو بدعت, تم تو اس کو بدعت کہتے ہو. میں نے کہا امام زین العابدین بتا گئے ایمان والے کی نشانی درود و سلام ہے. اونچی کو ذرا سارے سبحان. حضرت سیدنا صدیق اکبر, گل ساری اونچی کو ذرا, پیچھے والے بھی کو سبحان. آپ میں محمد نام والے شخص بیٹھے, کسی کا نام محمد ہے, محمد عبد القادر جیسے میرا ہے, کسی کا محمد عمر دراز, کسی کا محمد عثمان ہے, کسی کا احمد ہوگا, محمد فاروق, سبحان اللہ سبحان اللہ, محمد فاروق الاسلام قبلہ شاہ صاحب کا شادی ہے. اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ تحقیق حق جاری, نعرہ حیدری یا علی. ایسے ہی نعرے کا جواب, اللہ اکبر, ہاتھوں کو بلند کیجئے, سید زیادہ ہے. نعرہ تکبیر, اللہ, نعرہ رسالت یا رسول, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری یا علی. خدا کی قسم سنی مرے ہو, میں آپ کو پکی بات بتانے لگا ہوں, تم جنتی ہو. ہاں ہاں گل ساری کہتے سرکار کی بات نہیں اعمال کی بات ہے. میں نے کہا پھر تم سنو, میرے آقا مولا امام جلال الدین سیوطی علیہ الرحمہ کیا فرماتے ہیں, اور تم مدارج النبوت پڑھو, معارج النبوت پڑھو. اب کیا لکھا ہوا ہے سنو سنو سنیو, خدا کی قسم. راوی کہتے ہیں گال ساری سرکار دیے, راوی کہتے ہیں قیامت کا دن ہوگا, اللہ فرمائے گا جس کا نام محمد, دو شخصوں کو بلائے گا, ایک کا نام ہوگا محمد, ایک کا نام ہوگا احمد. اللہ فرمائے گا چلو جنت دے وچ, سارے تے کوئی نہ سبحان اللہ. اب جب ان کو حکم ہو جائے گا جاؤ جنت کے اندر, اب وہ شخص کھڑے ہوں گے جنت کی طرف, ان کو فرشتے لے جا رہے ہیں, عرض کریں گے مولا ایک عرض کرنی ہے. مالک فرمائے گا کرو, وہ عرض کریں گے مولا یہ تو بتا دے کہ ہمیں جنت میں کس عمل کے سرے بھیجیں. مولا ہم نے تو نماز نہیں پڑھی, روزہ نہیں رکھا. وہ شخص یہ کہیں گے مولا انہوں نے یہ لفظ ہے, وہ دونوں شخص عرض کریں گے مولا ہمارا تو کوئی عمل ایسا ہے ہی نہیں کہ جس کی وجہ سے جنت ملے. مالک فرمائے گا موئے میرے بندو سنو, میں جانتا ہوں نماز تم نے نہیں پڑھی, روزہ تم نے نہیں رکھے, ارے زکوٰۃ کے معاملات نہیں کیے, ارے تم بہت وظیفے نہیں کرتے تھے, تمہارے پاس کوئی عمل نہیں ہے. میں تمہارا رب ہوں جانتا ہوں, پر بات عمل کی نہیں ہے. میں جو تم کو جنت میں بھیج رہا ہوں ارے یہ اس لیے ہے کہ تم میں سے ایک کا نام محمد
मोहम्मद और एक का नाम मोहम्मद है। मैंने अपनी जात पर कसम खा रखी है कि जिसका नाम मेरे महबूब के नाम मोहम्मद व अहमद पर होगा, मैं उसको जहन्नम में नहीं बल्कि जन्नत में दाखिल करूंगा। खुदा की कसम उच्ची देखो यार जरा सुनो गल सारी। किसी के घर में किसी का नाम कुछ होगा, किसी का नाम कुछ होगा। सुनो रावी लिखते हैं, कहते हैं जिस घर के अंदर किसी शख्स का नाम, एक का, दो का या तीन का नाम मोहम्मद होगा, सुनो जिस घर के अंदर मोहम्मद नामी शख्स कि जिसका नाम मेरे हुजूर के नाम पर होगा, अल्लाह अज़्ज़ा व जल उस घर की हिफाजत फरमाता है फरिश्तों के जरिए से। उच्ची को ना जरा सुनो, इधर बात नहीं खुदा की कसम। हुजूर ने फरमाया लोगों सुनो, जो कोई शख्स जो कोई कौम किसी अमर के मामले में मशवरा करे, उस मशवरे करने वालों के अंदर कोई शख्स ऐसा मौजूद हो जिसका नाम मुझ मुस्तफा के नाम मोहम्मद पर मोहम्मद हो, सुनो ये यकीनी बात है कि उस मोहम्मद नाम वाले शख्स की वजह से, मेरे नाम की बरकत से अल्लाह उस मशवरे में बरकत डाल देगा, जिसकी वजह से उस काम में बरकत पैदा होगी। उच्ची देखो जरा सुभान। मौला अली पता क्या फरमाते हैं? फरमाते कोई दस्तरखान ऐसा है ही नहीं हो, अली वाला बोलो गाले सारी। मैंने कहा सरकार की नहीं तो फिर बता ना, दस्तरखान पर तो उस्मान भी बैठा है, सिद्दीक भी बैठा है, अली भी बैठा है, दस्तरखान पर तो हसन भी बैठा है, हुसैन भी बैठा है, दस्तरखान पर तो अरे बड़े बड़े बैठे हैं, यानी नाम वाले, पर जो मोहम्मद नाम वाला है। आवाज आई गाल सारी मेरे गाल सारी। अब सुनो रावी क्या लिखते हैं, मौला अली क्या फरमाते हैं? रावी कहते हैं कि कोई शख्स ऐसा, कोई घर ऐसा हो, फरमाया किसी घर के अंदर दस्तरखान बिछे, उस पर पाक खाने हो, हलाल खाना हो, तय्यब खाना हो। फरमाया कोई घर ऐसा नहीं है कि उस पर उस दस्तरखान पर कोई शख्स ऐसा बैठा हो जिसका नाम मेरे आका जाने जाना के नाम पर मोहम्मद हो। फरमाया अल्लाह उस दस्तरखान को 2 मरतबा पाक फरमाता है। ओ चीते बोलो। और रावी लिखते हैं खुदा की कसम, बड़े कमाल की हदीस, फरमाया कि अल्लाह फरिश्तों को हुक्म फरमाता है, अल्लाह अपने फरिश्तों को भेजता है, वो जमीन पर उतरते हैं, उनको हुक्म लगाता है जाओ वो घर ढूंढो जिस घर के अंदर मेरे महबूब के नाम मोहम्मद और अहमद के नाम पर लोग बैठे। मैं जाओ अरे घर ढूंढो जिस घर के अंदर तुम्हें मिले कि किसी शख्स का नाम मेरे महबूब के नाम मोहम्मद पर मोहम्मद है। सुनो फरिश्तों, मैं तुम्हें जिम्मेदारी सौंपता हूँ, जिस घर में तुझे मेरे महबूब के नाम पर नाम वाला शख्स मिले, तुमने जाकर उस घर की हिफाजत करनी। उच्ची देखो जरा, उच्ची को सुभान अल्लाह, एक बार और को सुभान अल्लाह। हसनी हुसैनी बैठे हो, मौला हुसैन की भी सुन लो। शादी किबला, आज लोग औलाद के लिए बड़ा तरसते हैं। अगर आपको कोई वजीफा दे, पीर साहब वजीफा दे, हुजूर औलाद नहीं है वजीफा दे दे, पढ़ोगे कि नहीं? पढ़ेंगे। मुझी को आना जरा, शाह साहब किबला पढ़ोगे कि नहीं? पढ़ेंगे। सारे को पढ़ोगे? किसी को मौलाना इलियास कादरी वजीफा दें, किसी को खादम साहब रिजवी साहब ख्वाब में आए, अरे बेटा ये वजीफा पढ़ो, बेटा होगा। तो जिसको इमाम हुसैन दे, को सैयदुल शुहदा, सुभान को सुभान अल्लाह। सुनो खुदा की कसम गाल सारी। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क्या फरमाते हैं? मैं कहता हूँ अरे बदवक्त नजदियो सुनो गाल सारी। तुम कहते हो कर कुछ नहीं सकते, इमाम हुसैन के अकीदे वाले हम सुन्नी है, हम ही हुसैनी है। अरे सुनो सुनो मौला हुसैन क्या कहते हैं? अब फरमाते लोगों सुनो, जिसकी घर वाली उम्मीद से हो, जिस शख्स की घर वाली उम्मीद से हो, उसके यहाँ अल्लाह की रहमत हुई हो और उसके बतन के अंदर औलाद हो, फरमाया वो शख्स नियत करे कि जो इस बतन के अंदर औलाद है मैं उसका नाम मोहम्मद रखूंगा। खुदा की कसम इमाम हुसैन फरमाते हैं, माते अगर उस औरत के पेट के अंदर लड़की हुई तो सिर्फ मेरे महबूब के नाम मोहम्मद की बरकत से अल्लाह ये बरकत ज़ाहिर करेगा। अगर उसके पेट के अंदर बच्ची भी हुई तो महबूब के नाम के सदके से अल्लाह उसे बेटा बनाकर पैदा फरमाएगा। अल्लाह सुई बदल गाल सारी, गाल सारी करो तेरे नाम पे जां फिदा, ना बस एक जा दो जहां फिदा।
दो जहां से भी नहीं जी भरा, करो क्या करोड़ों ऐसी बात है। आला हज़रत ने फरमाया हिर्ज़ जिक्र शफात कीजिए। क्यों सरकार का जिक्र शफात क्यों करना है? फरमाया नार से बचने की सूरत कीजिए। मैं जो ना भूले हम गरीबों को रजा, याद उसकी अपनी आदत मैं नज़्द ठहरे शिरक ठहरे नज़्द जिसके ताज़ीम मुस्तफ़ा, उस बुरे मजहब पे लानत कीजिए। और आगे पता फरमाते क्या? फरमाते मन रानी कदर आल हक जो कहे ऊंची को ना जरा, ऊंची को जरा सुभान अल्लाह। और तुम्हें क्या पता वो हाजिर और नाज़िर है कि नहीं? पूछो आला हज़रत बरेलवी से। तुम कहते हो नूर नहीं हो इमाम अहमद रज़ा, ऊंची को जरा सुभान अल्लाह। पीछे तक सारे को सुभान अल्लाह, हाथ उठा कर को सुभान अल्लाह। आला हज़रत कहते हैं क्या कहते हैं? कहते हैं सुबह तैबा में हुई बटता है बारा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का, तेरी ही जानिब है पांचों वक्त सजदा नूर का, मैं रुख है किबला नूर का, अबरू है काबा नूर का। फरमाया नूर उम्मे नूर जोजे नूर बिनते नूर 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 मुतलक की कनीज अल्लाह रे लाना नूर का। ये लोग आए इमाम अहमद रजा की बारगाह में, कहने लगे तुम हुजूर को नूर कहते हो, दलील क्या? आपने फरमाया अरे सुन, मैं हसैनी हूँ, मैं हुसैनी हूँ, मैं अली वाला हूँ, इश्क मुस्तफा में दलील की जरूरत नहीं, तू हुजूर की बात करते हो। सुनो या रसूल अल्लाह, आका तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, मेरे आका तू है ए नूर तेरा सब घराना नूर का। ऊंची देखो सुभान अल्लाह। या अली, या अली, या अली। गाल सारी खुदा की कसम इतनी बरकतें हुजूर के नाम की हैं, सरकार का आलम क्या हो कोई समझ सकता है? ये तो नाम मुबारक की बरकतें हैं ना। और सुनो हुजूर की आल पर पढ़ा था दरूद हज़रत मूसा ने, मुश्किल हाल हुई कि नहीं? मैंने कहा जिस महबूब की आल का नाम मुश्किल कुशाई करे वो कैसे मुश्किल कुशा हो? ऊंची तो को जरा सा। और सुनो वो जो रवायत मैं सुनाने लगा था, सईना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु सुभान अल्लाह, रावजी भी सुन ले और खारजी भी सुन ले। वो जो कहते हैं उनको खबर नहीं है, मैंने कहा तुझे सोच में नहीं आती, तेरे दिल में वो गुमान अभी आता नहीं, पहले मेरे मुस्तफा को खबर होती है। ऊंची तो को जरा फिर को सुभान अल्लाह। नुज़ातुल मजालिस सईदी अब्दुल रहमान क्या फरमाते हैं? माते एक शख्स था, वो हुजूर की बारगाह में दुरूद और सलाम पढ़ा करता था, मतलब लकड़े काटा करता था, लकड़ हारा था, उसे बेचकर अपना काम चलाया करता था। उसका दुरूद और सलाम पढ़ने का तरीका शाजी बरा अनमोल। ऊंची को जरा किबला शाजी अब दुरूद और सलाम पढ़ता तो कैसे शाजी पढ़ता? अब सुने वो लकड़े काटता पढ़ता, या अल्लाह तेरे महबूब पर दुरूद और सलाम भेजता हूँ, इतना भेजता हूँ जितनी तेरे महबूब के यार अबू बकर और उमर की नेकियां हैं। मौला तू अपने महबूब पर इतना दुरूद भेज जितनी अबू बकर और उमर की नेकियां। अब वो शख्स ऐसे दुरूद और सलाम पढ़ा, राफजियों की जमात गुजरी, हवाला मैंने दे दिया है, ऊंची को ना जरा फिर को एक बारी। लेकिन आशिक नूं हवाले की जरूरत होंदी फिर को नहीं। कभी मजनू ने मांगा है लैला के लिए हवाला? अगर मजनू को लैला के लिए हवाले की जरूरत नहीं तो आशिक को मुस्तफा के लिए कैसे जरूरत है? गाल सारी सरकार दिए। अब सुने हज़रत सईना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपके हवाले से माअज़ल्लाह लोग ऐसे भी हैं। एक रवायत पाक इसी नुज़रतुल मजालिस के अंदर हुजूर ने मौला अली पाक को भी फरमाया, लोगों सुनो, एक रवायत में फरमाया अनकरीब एक जमात आएगी, फरमाया वो मेरे असहाब को गाली देगी, माअज़ल्लाह मेरे असहाब को गाली देगी। फरमाया सुनो उनकी निशानियां हैं, वो नमाज 5 वक्त की नमाज की भी मुनकिर होगी और मेरे असहाब की नमाज जुमा की भी मुनकिर। ठीक है, फिर हुजूर ने फरमाया मेरे असहाब को गाली देगी। फरमाया सुनो तुमने ना उनसे कोई ताल्लुक रखना है ना रिश्तेदारी करनी है और उनके साथ खाना भी नहीं खाना। हाँ हुजूर ने फरमाया उनके साथ मुनाकाहत का सिलसिला, निकाहों का सिलसिला ख़त्म कर दो।
فرمایا نہ ان کے پیچھے نماز پڑھو نہ ان کے ساتھ نماز پڑھو اور جب مر جائے نہ ان پر نماز پڑھو. کیا بات کیا بات حضور نے فرمایا ہاں جی سبحان اللہ. نہ ان پر نماز پڑھو نہ ان کے ساتھ نماز پڑھو نہ ان کے پیچھے نماز پڑھو. کیوں؟ وہ ابو بکر اور عمر کو گالیاں دیں گے, وہ امیر معاویہ پاک کو گالیاں دیں گے. اب سن لو گالے ساری سرکار دی, جس سے سرکار بلند فرما دے کسی میں کیا ہے, کیا جرت. اب حضور کیا, اب وہ راوی کیا لکھتے ہیں, کہتے ہیں وہ شخص اس طرح درود پاک پڑھتا ہے, یا اللہ اپنے محبوب پر اس طرح درود اتنا درود بھیج جتنی تیرے محبوب کے یار ابو بکر اور عمر کی نیکیاں ہیں. اب وہ شخص اس طرح درود پڑھ رہا تھا, لکڑیں کاٹ رہا تھا کہ رافضی معاذ اللہ گزرے, وہ جو سیدنا صدیق اکبر کے خلاف باتیں کرتے ہیں, وہ جو کہتے ہیں معاذ اللہ حق کھایا. میں نے کہا حق کھاتے تو حضور کے قدموں میں نہ ہوتے. جو سیدہ سے بغض رکھتا ہے وہ تو حضور کی دہلیز پر نہیں آتا, اونچی کو سبحان اللہ. تو انہوں تو حضور نے قدموں سے لگا رکھا ہے, سینے سے لگا رکھا ہے. اب وہ شخص درود السلام پڑھتا, رافضیوں کی جماعت گزری, وہ بھی سن لے جو کہتے ہیں حضور کو علم غیب نہیں ہے, کر کچھ نہیں سکتے, دونوں باتیں آ جائیں گی. اور جو سیدنا صدیق اکبر کو سیدنا فاروق اعظم کو معاذ اللہ گالیاں دیتے ہیں اور برا بلا کہتے ہیں. سنو وہ شخص رافضیوں کی جماعت اس شخص کے قریب سے گزری, انہوں نے کہا سودا کرو گے, اس نے کہا کروں گا. اس نے کہا لکڑیاں بیچو گے, اس نے کہا بیچوں گا. اس نے کہا ایسے کرو تمہارے گھر آؤ جو ادھر بیٹھ کر ڈیل کر لیتے ہیں. اس نے کہا چلو چلے جاتا ہوں. اور وہ شخص ساتھ چلا گیا. جب ساتھ پہنچا تو پھر کیا ہوا, انہوں نے معاذ اللہ اس کو گھر لے جا کر اس کی ٹانگیں ہاتھ پاؤں کاٹ دی, ان کو شہید کر دیا. اب وہ جماعت رافضیوں کی غائب ہو گئی, ان کو معاذ اللہ کہیں پھینک دیا. اب سنو کیا ہو, جو کہتے ہیں نا کچھ کر نہیں سکتے, سیدی عبد الرحمن سے پوچھو, نزہۃ المجالس میں پڑھو. اب کہتے ہیں سنو خدا کی ذات کی قسم, اب وہی رافضیوں کی جماعت پھر اس جگہ سے, اس جنگل کے قریب سے گزری, دیکھتے کیا ہے, وہی شخص ہے لکڑیاں کاٹ رہا ہے, پھر سے مصطفیٰ کریم پر ویسے ہی درود و سلام پڑھ. اب جب درود و سلام پڑھا ہے پھر ایسے ہی پڑھا ہے, یا اللہ اپنے یار پر اس طرح اتنا درود و سلام بھیج جتنے تیرے یار کے ابو بکر, یار کے یار ابو بکر عمر کی نیکیاں ہیں. اور وہ رافضیوں کی جماعت قریب سے گزری, انہوں نے دیکھا ہم نے تو اس کو کاٹ دیا تھا, شریعت سلامت کیسے ہے. جب قریب سے گزری ہے نا خدا کی ذات کی قسم, انہوں نے اس سے پوچھا کہا رہے تجھ کو تو کاٹ دیا تھا, تو کیسے سلامت ہو گیا, پھر سے زندہ کیسے ہو گیا. کہا جس محبوب پر درود و سلام پڑھتا تھا اور جن کی نیکیوں کی تعداد کے برابر درود و سلام پڑھتا تھا وہی محبوب آئے تھے, پیچھے پیچھے وہی یار آئے تھے, حضور نے مجھے پھر سے زندہ فرما دیا. ساری جماعت توبہ کر کے حضور پر ایمان لے, گالے ساری سرکار دیے خدا کی ذات کی قسم. اور یہ مسئلہ جامع الاحادیث جلد نمبر 4, جو کہتے ہیں نا مولا علی افضل ہے, نہیں جھوٹ بولتے ہیں, مولا علی خود کہتے ہیں ابو بکر مجھ سے افضل ہے. کلی فضیلت کے اندر سیدنا صدیق اکبر افضل ہے. جو آپ نے بات کی علی دا چوتھا نمبر ہے, صدیق دا پہلا نمبر ہے, ابو بکر ہے ہی وہ جو پہلا ہے. سبحان اللہ, وہ پہلا صحابی, وہ پہلا خلیفہ. اور بعض لوگ سمجھتے ہیں پتہ نہیں وہ مولا علی سے چھوٹے ولی ہیں کو. سبحان اللہ. آپ کو ایک روایت سناتا ہوں, شاید آپ نے نہ سنی ہو, شادی کے لیے تحفہ. سرکار فرماتے ہیں نزہۃ المجالس, اچھی کو ذرا, آتے آتے خدا کی قسم WhatsApp ایسی روایت پاک انسان کا دل اور آنکھیں اس کے حضور میں ٹھنڈی ہو جائیں. گال ساری حضور نے ارشاد فرمایا جب معراج کی رات آئی ہے نا تو ہم پر ہر چیز پیش کی. حضور نے فرمایا آفتاب کو بھی ہماری خدمت میں پیش کیا گیا. جب ہم گزرے آفتاب کو بھی پیش کیا گیا. حضور نے فرمایا میں نے آفتاب کا سورج کا بھی معائنہ فرمایا. پھر ہم نے اس کو فرمایا, اس سے پوچھا, اس سے سوال کیا آفتاب سے کہ تو بتا تجھے جب گہن لگتا ہے گرہن اس کے متعلق بتا. تو اس نے عرض کی یا رسول اللہ. حضور نے فرمایا پہلے ہم نے اس کو سلام سے بھی نوازا, سلام کا اسے سلام سے مشرف فرمایا. پھر اس سے ارشاد فرمایا گہن کے متعلق بتا, گرہن کے متعلق. تو اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور جب میں دیکھتا ہوں اپنے آپ کو اللہ نے مجھے ایک بہت بڑی شے, گوڑی جس کو کہتے ہیں نا گوڑی, اس گاڑی شے, ایک شے ہے بہت بڑی عظیم ہے, اس کے اوپر اللہ نے مجھے
رکھا ہے, ٹکایا ہے. اب جب وہ ہلتی ہے تو پھر کہتے ہیں جب میں اوپر جاتا ہوں سورج کا, یا رسول اللہ میں اپنی بلندی کو دیکھتا ہوں تو پھر میں میں سمندر میں گر جاتا ہوں. کدھر گر جاتا ہوں؟ سمندر میں. بڑی توجہ طلب بات کو, سبحان اللہ. حضور میں سمندر میں گر جاتا ہوں, گرہن لگتا ہے. جب میں سمندر میں گرتا ہوں نا تو مجھے 2 ہستیوں کی زیارت ہوتی ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے کریم آقا مجھے حضور 2 ہستیوں کی زیارت ہوتی ہے. آقا جب وہ 2 ہستیوں کی مجھے زیارت ہوتی ہے نا تو اللہ عز و جل ان کی برکت سے میرا گرہن دور فرما دیتا. حضور پھر میں اپنے رب سے عرض کرتا ہوں, ایک ہستی ان میں سے آہد کرتی ہے, ایک ہستی ان میں سے صدقتا کہتی ہے. میں اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں, مولا یہ دونوں ہستیاں کون ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں, ارے سورج, ارے آفتاب سن, یہ جو ہستی آہد کر رہی ہے یہ میرے محبوب محمد مصطفیٰ ہے, اور جو ہستی صدقتا کہہ رہی ہے یہ اس کے یار ابو بکر صدیق ہے. اچھی دیکھو ذرا, سبحان اللہ. خدا کی ذات کی قسم سنو, اب سورج پتہ نہیں کب سے ہے. ابھی سیدنا صدیق اکبر آئے نہیں تو ان کے وسیلے سے سورج کا گرہن جا رہا ہے. ابھی سرکار دنیا میں ظاہراً جلوہ گر نہیں ہوئے تو حضور کے وسیلے سے سورج کا گرہن جا رہا ہے. آج امتی کی کیسے مشکل نہ جائے گی؟ سورج اتنا بڑا مشکل میں آئے تو مصطفیٰ کے وسیلے سے مشکلیں حل ہوں تو امتی کی کیسے نہیں حل ہو. سیدنا صدیق اکبر کا جو معاملہ ہے بخاری شریف کے اندر حضرت سیدنا محمد بن حنفیہ سے آپ نے شادی عرض کیا مولا کائنات سے کہ یا ابو جی آپ کے بیٹے ہیں نا, حضور کی امت میں کون افضل ہے؟ انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کون افضل ہے؟ اور فرمایا بیٹا ابو بکر. فرمایا بیٹا ابو بکر. عرض کی حضور فرما بعد, فرمایا عمر. ماتے میں سمجھ گیا آگے حضرت عثمان کا نام آئے گا. میں نے عرض کی حضور آپ کا مقام کیا؟ آپ نے فرمایا میں تو حضور کی امت ہوں, میرا دل نہیں کرتا. بس آپ نے بڑی عاجزی فرمائی. اور جامع الحدیث میں بھی عرض کیا, امام جلال الدین سیوطی شافعی علیہ رحمہ 4 جلد, عرض کی حضور آپ سے. آپ فرماتے ہیں کہ کوئی شخص مولا کائنات سے عرض کرنے آیا, حضور انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضور کے کس کا غلام کا مرتبہ ہے؟ فرمایا ابو بکر کا. حضور ان کے بعد فرمایا عمر کا. حضور ان کے فرمایا عثمان کا. حضور ان کے بعد فرمایا میرا مرتبہ ہے. گال ساری اللہ عمل کی توفیق عطا. تھوڑی دیر بس اللہ کا ذکر کرنا ہے. اللہ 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 اللہ